बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेयर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक, PhD उर्दू, लेक्चरर उर्दू, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट। आज आपसे मुखातिब होने का मकसद KPPSC लेक्चरर उर्दू के हवाले से बात करना है और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि लेक्चरर उर्दू KPPSC के तमाम जो एस्पेक्ट्स हैं, उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, उसका पेपर पैटर्न है, उसका जो नंबर स्कीम है और उसके साथ साथ सब्जेक्ट बेस्ड जो 45 मार्क्स हैं वो किस तरह जो है वो अटैम्प्ट करने हैं और इसके साथ साथ एक बेहतरीन तरीके से जो तैयारी है वो किस तरह हम कर सकते हैं। A to Z वो तमाम चीज़ें जो लेक्चरर उर्दू की रिक्रूटमेंट के हवाले से आपको दरकार होंगी, वो तमाम मराहिल और वो तमाम क्राइटेरियाज़ जो हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। कोशिश करें हमारे साथ जुड़े रहें ताकि हम इस वीडियो के ज़रिए उन तमाम एक्सपेक्ट्स को कवर करें और वो तमाम इन्फॉर्मेशन जो सवालात की सूरत में आप पूछते हैं हम आप तक पहुँचा सकें। सबसे पहले जो बेसिक चीज़ है वो इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। जिन स्टूडेंट्स ने मास्टर्स इन उर्दू कर रखा है, डजेंट मैटर वो प्राइवेट हैं या रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, MA की डिग्री के जो उम्मीदवार हैं वो इस सीट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ BS उर्दू जिन स्टूडेंट्स ने कर रखा है वो भी इस सीट के लिए अहल हैं। तो हम मजमूई तौर पर यह कह सकते हैं कि BS उर्दू और मास्टर्स इन उर्दू के हामिल जो स्टूडेंट्स हैं जिनके पास उर्दू की BS या मास्टर्स की डिग्री है वो इस सीट के लिए अहल हैं। इसके बाद अगला मरहला है लेक्चरर KPK के पेपर पैटर्न का। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि मां सिवाय फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के कोई पब्लिक सर्विस कमीशन ऐसा नहीं है जो पेपर पैटर्न को मुकम्मल तौर पर या सिलेबस को डिस्कस करे। इसी तरह जिस तरह हमारे पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में 100 नंबर का पर्चा है, तो लेकिन इससे कतई नज़र जो KPP लेक्चरर उर्दू का पेपर है वो उससे अक्सर मुख्तलिफ है। इसकी जो नंबरों की तकसीम है वो कुछ इस तरह है कि 45 नंबर जो हैं वो सब्जेक्ट बेस हैं। 45 नंबर MCQs की सूरत में 45 सवालात आपसे पूछे जाते हैं। उसमें नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, लेकिन ये बेसिक सब्जेक्ट्स ग्राउंड्स पे बने हुए MCQs होते हैं और आपको ये 45 नंबर का पर्चा देना होता है। इसके बाद 25 नंबर जो हैं वो इसके इंटरव्यू के लिए उन्होंने मुख्तस किए हुए होते हैं। 25 नंबर के इंटरव्यू में आपको पासिंग एक एरिया है और उसके साथ आपका एक स्कोरिंग एरिया है जो आपकी जो है वो मुंतखब होने के लिए लाजमी होता है। इसके साथ जो तीसरा मरहला है वो एकेडमिक्स का है। 20 नंबर बेसिक एकेडमिक्स के हैं मास्टर्स तक, 10 नंबर उन्होंने एडिशनल क्वालिफिकेशंस MPhil, PhD, हाफ़िज़ कुरान या आपके पास अगर कोई गोल्ड मेडल वगैरह है इस हवाले से तो वो 10 नंबर इस हवाले से दिए हुए होते हैं। तो 100 नंबर के पेपर की जो तैयारी है वो इस तरह जो है इन नंबरों की तकसीम की सूरत में आपने करनी है। आज हम आपको बताएंगे कि जो सब्जेक्ट बेस अपना आपके 45 मार्क्स हैं, आपका जो लेक्चरर उर्दू का पेपर पब्लिक सर्विस कमीशन ने लेना है वो उसकी तैयारी बेहतरीन तरीके से किस तरह की जा सकती है, वो कौन कौन से पैरामीटर्स हैं, वो कौन कौन सी बुक्स हैं, रिसोर्सेज हैं जिनको अगर आप शामिल हाल रखें, शामिल मुताला रखें और प्रोसीजर तैयारी के प्रोसीजर में शामिल करें तो आपकी जो आपका इंतखाब है वो मुकम्मल तौर पर बेहतरीन सूरत में हो सकता है। तो हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे कि सबसे पहले तो अगर आप KPPSC के पेपर्स जो पास्ट पेपर्स हैं उन पर नज़र दौड़ाएं तो आपको अंदाज़ा होगा कि 45 मार्क्स का जो पर्चा है ये कम्प्रीहेंसिवली बेसिक्स पर जो है वो बेसिक जो उर्दू की बेसिक्स हैं उनमें से उन्होंने बनाया हुआ होता है। इसमें चूँकि 100 नंबर के पेपर की सूरत हाल अलग होती है, उसमें फ़ील्ड और कैनवस सवालात का ज़्यादा बड़ा होता है। 45 मार्क्स में उन्होंने तमाम लिटरेचर को, तारीख़ को, इसनाफ़ को, इस्तिलाहात को और उन तमाम मुबाहिस को जो अदब की मेन स्ट्रीम में हैं उनको उन्होंने डिस्कस करना होता है। तो 45 नंबर का जो पेपर है वो बड़ी अहमियत का हामिल है और उसका जो तरीक़ाकार है उसमें आपको सबसे पहले जो बुनियादी ज़रूरत है वो तारीख़ अदब की है। तारीख़ अदब का जो गहरा मुताला, गैर मुताला वो एक स्टूडेंट की ज़रूरत है। आप लाजमी तौर पर जो मुस्तनद तारीख़ हैं, हमारी तवारीख़ हैं हमारे अदब की, जिसमें मैं रिकमेंड करूँगा सबसे पहले डॉक्टर जमील जालवी की तारीख़ अदब उर्दू है, मसूद हुसैन ख़ान की तारीख़ है, सक्सेना की तारीख़ है। तवारीख़ में से किसी एक मुस्तनद तारीख़ का गहरा मुताला करें ताकि आप जो हमारे उर्दू अदब की बेसिक्स हैं उन पर आपकी गिरफ्त हो सके। उसके बाद जो दूसरी चीज़ है वो असनाफ़ नसर और असनाफ़ नज़्म का इर्तिका है। कोशिश करें जो कदीम और जदीद असनाफ़ हैं, ना सिर्फ वो शायरी की, नज़्म की,
بلکہ نثر کی جو جدید اصناف ہیں اور روایتی اصناف ہیں ان پر آپ کی گرفت جو ہے وہ مضبوط ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ضرورت جس امر کی ہے، چونکہ پبلک سروس کمیشن کا سوالات بنانے کا اور سوال کو متعین کرنے کا اور کوشچننگ کا طریقہ کار ذرا مختلف ہے، وہ کوشچن کو ریشیپ کرتے ہیں، ریویو کرتے ہیں ہر پیپر میں، تو کوشش کریں کہ جو ان کی اصطلاحات ہیں اور جو ان کی بیسکس ہیں ان پر جو ہے وہ آپ کی گرفت ہو۔ ایم سی کیوز ٹائپ کی جو تیاری ہے وہ مارکیٹ میں چھپی ہوئی جو گائیڈز ہیں ان سے کرنے کی بجائے آپ درسی کتب جو ہیں، جو ریسورس بکس ہیں ان کا مطالعہ کریں۔ تاریخ اور تاریخ کے بعد اصناف نثر اور اصناف نظم کا تعارف اور ان کا ارتقاء۔ اس کے ساتھ جو دوسری بنیادی چیز ہے وہ ہے قواعد۔ قواعد میں ہماری دو چیزیں آتی ہیں اردو ادب میں، ایک تو بنیادی قواعد ہیں، کوشش کریں آپ جو قواعد کی کوئی اچھی کتاب ہے، میں نگارستان ریکمینڈ کروں گا، مولوی عبدالحق کی قواعد اردو ریکمینڈ کروں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر سہیل عباس خان کی جو قواعد اردو ہے وہ مستند ترین قواعد ہے، اور اس میں تمام قواعد کی صورتوں کو انہوں نے اور اس کی اقسام کو اور آگے اشکال کو اور اس کو انہوں نے ڈسکس کیا ہوا ہے، تو کوشش کریں کہ اس سے جو ہے وہ اس کو شامل مطالعہ رکھیں۔ اس کے ساتھ جو اگلا مرحلہ ہے ہمارے قواعد کا، بنیادی اردو قواعد کے بعد، وہ علم بیان اور علم بدیع کا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں علم بیان کی جو مجوزہ صورتیں ہیں، ان کے بعد علم بدیع کی جو صنعتیں ہیں وہ لازمی طور پر 10 سے 15 نمبر کے پیپر میں شامل ہوتی ہیں۔ تو بنیادی قواعد جو ہیں وہ لازم ملزوم ہیں، آپ بنیادی قواعد اردو پر اپنی گرفت مضبوط کریں، علم بیان، علم بدیع، روزمرہ، محاورہ، ضرب الامثال، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تنقید، تحقیق اور تدوین کی اصطلاحات ہیں ان کو لازمی طور پر شامل حال رکھیں۔ اس کے لیے میں ریکمینڈ کروں گا پروفیسر انور جمال صاحب کی اصطلاحات کی کتاب کو، ڈاکٹر اشفاق احمد ورک صاحب کی اصطلاحات ادب بڑی بہترین کتاب ہے، رفیع الدین ہاشمی صاحب کی اصطلاحات کی کتاب آپ اٹھا لیں، اصناف ادب کی ان کی کتاب اٹھا لیں، مستند ترین کتابیں ہیں، ان کو اپنا مطالعے میں شامل رکھیں۔ اب اس کے ساتھ جو ضرورت جس امر کی ہے، کوئی ٹائم فریم نہیں ہے، متوقع ہے کہ آنے والے دنوں میں ہی ایڈ جو کے پی پبلک سروس کمیشن دے گا، تو بغیر وقت ضائع کیے ہوئے اپنی تیاری شروع کریں۔ اگر ایک سٹوڈنٹ اپنے ذاتی نوٹس بنانا چاہے ان درسی کتابوں کے حوالے سے تو بہت اچھی بات ہے، ان کتابوں کا غیر مطالعہ کریں، گہرا مطالعہ کریں، تاریخ، تہذیب، شخصیات، اصناف اور جو معاصر ادب ہے اس پر اپنی گرفت مضبوط کریں، اپنے ذاتی طور پر نوٹس بنائیں، بہت اچھا طریقہ ہے۔ سب سے پہلے تو ریکمینڈڈ یہی ہے، لیکن 4، 6، 10 ہزار صفحات کی بکس جو ہیں وہ اتنے کم شارٹ ٹائم میں پڑھنا ایک طالب علم کے لیے ممکن نہیں ہے، یا یہ مشکل ہوگا کم از کم۔ تو اس کے لیے ہم ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے پچھلے تقریباً 10 سال سے تیاری کرواتے آ رہے ہیں، اور تھرو آؤٹ پاکستان ہم نے پنجاب پبلک سروس کمیشن، سندھ پبلک سروس کمیشن، اے جے کے اور کے پی پبلک سروس کمیشن کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی نہ صرف بہترین طریقے سے تیاری کروائی ہے، بلکہ درجنوں کے حساب سے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ریکمینڈ ہوئے ہیں کمیشن کی طرف سے۔ تو ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے ہم کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ 5000 کے فیس پیکیج میں ہم آپ کو نہ صرف ان تمام جو مراحل ہیں تیاری کے، وہ نصاب کے مراحل ہوں، وہ کورس کنٹینٹس کے مراحل ہوں، وہ ٹیسٹ کے مراحل ہوں، ان سے گزاریں گے، بلکہ کمپریہنسو طریقے سے بہترین معیارات پر آپ کو لیکچرر کے پی کے کی تیاری کروانے جا رہے ہیں۔ کوشش کریں کہ ایم کے پریپریشن کے اس دیے گئے ویڈیو میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں اور اپنی تیاری بغیر وقت ضائع کیے ہوئے شروع کریں۔ ہم ہر 2-3 ماہ کے بعد سیشن جو ہے وہ ریسٹارٹ کرتے ہیں، تو ہم انشاءاللہ 5 جنوری سے ایک سیشن کا آغاز کرنے جا رہے ہیں لیکچرر اردو کے پی کا۔ تو کوشش کریں کہ اس کو جوائن کریں اور جوائن کر کے ایم کے پریپریشن کے اس کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز کا حصہ بنیں۔ تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ۔